अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए वीला के साथ मैं हूं मोहम्मद हफीज़ ख़ान और हमारे चैनल का नाम है टुडे विद हफीज़ ख़ान। आज मैं बताने लगा हूं आपको कि पाकिस्तान में रेलवे का निज़ाम कैसे तबाह हुआ। ये करप्शन की एक लंबी दास्तान है और ऐसी खौफनाक है। और इसमें देखिए कि हमारे वो पॉलिसी साज जो अवामी टैक्स से अपनी तनख्वाहें लेते हैं, जो अवाम की कमाई से पलते हैं, जो अवाम की कमाई पर अयाशियाँ करते हैं, वो किस तरीके से इस मुल्क को तबाह बर्बाद और लूटने पे लगे हुए हैं। अभी एक हादसा हुआ है ना, आपने देखा होगा कि जिसमें दो ट्रेनें टकराईं, एक ट्रेन की बोगियां डिरेल होकर गिरीं और दूसरी ट्रेन उससे आकर 3 मिनट के बाद टकरा गई। और वो बोगियां डिरेल क्यों हुई कि उनमें एक जो लाइन थी उसका जो टांका था आपस में जोड़ने वाला वेल्ड था, वो टूटा हुआ था। आपने अगर कभी आज से कुछ अर्सा पहले देखा हो तो कुछ लोग होते थे जिनके पास एक स्टिक होती थी, रॉड लोहे का, और वो लाइन को बजा के देखा करते थे। वो पैदल चलते थे, उनकी बीट होती थी, उनको पता होता था, जैसे आवाज़ बदलती थी उन्हें पता चल जाता था कि यहाँ पर कुछ गड़बड़ है, यहाँ पर जॉइंट टूटा हुआ है या जॉइंट टूटने वाला है। तो वो फ़ौरन इतलाक़ करते थे और वो जॉइंट लग जाता था। बोगियाँ पटड़ी से नहीं उतरती थी, जानी नुकसान नहीं होता था। तो इस सिस्टम को तबाह करने का एक ये ज़रिया था ना कि हादसात उसको गैर महफूज बना देना, कि जब आपका किसी सिस्टम से एतमाद ही उठ जाए तो फिर आप तो सिस्टम को प्रेफर नहीं करते। लेकिन इसके साथ एक और वारदात हुई, और वो वारदात हुई 70s के आखिर में, जब गुज़श्ता सदी की 7वीं दिहाई थी, उसके आखिर में आप कह सकते हैं कि 78-79 के लगभग, कि जब हमारी रेलवे में एक बैटरी सिस्टम इंट्रोड्यूस कराया गया था। उससे पहले क्या था कि आप जिस शहर में भी रहते हैं, जिस जगह भी रहते हैं, तो आपको सफ़र के लिए रेल का सस्ता और महफूज ज़रिया अवेलेबल था। ये नहीं होता था कि दिन भर आपके स्टेशन से, जिस जगह आप रहते हैं, वहाँ से ट्रेन ही ना गुज़रे। लेकिन ये हुआ, एक बैटरी सिस्टम इंट्रोड्यूस करवाया गया। उसके तहत टाइम टेबल ऐसे बनाए गए कि अगर एक ट्रेन चलती है पेशावर से, एक चलती है लाहौर से और उधर से चलती है कराची से, तो उनके टाइमिंग इस तरह रखी जाए वहाँ से रवाना होने के कि जो हैदराबाद से लेकर इलाका है यहाँ फैसलाबाद तक का, या आप कह लें साहिवाल तक का, वहाँ दिन में किसी को सफ़र के लिए ट्रेन दस्तयाब ही ना हो। इसके पीछे कौन था? इसके पीछे ट्रांसपोर्ट माफिया था। उससे पहले ट्रांसपोर्ट लोकल हुआ करती थी। ये इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट इस तरीके से नहीं ताकतवर हुई थी। वो जो आपने देखा होगा ना कि बहुत बड़े बड़े नाम आए थे ट्रांसपोर्ट के, मैं उनके नाम नहीं लेना चाहता, बहुत बड़े बड़े नाम आए थे, ये फ़लाँ ट्रांसपोर्ट। उन्होंने यकयक बड़ी महंगी बसें ख़रीदी, फिर वो बसें चलने लगीं। हुआ क्या कि 80 के बाद से अब 2021 आ गया। इन 41 सालों में, 42 सालों में पंजाब, जैसे जनूबी पंजाब हम कहते हैं, जो सराइकी वसीब है वो, और सिंध का वो इलाका, और इधर से कुछ साहिवाल तक का इलाका, इसको यकसर ट्रेन के सफ़र से महरूम कर दिया गया। और फिर पै दर पै हादसात होने लगे, और हादसात ने ट्रेन को गैर महफूज कर दिया। वहाँ बम ब्लास्ट भी हुए। तो हुआ क्या कि अगर आपको ये यकीन हो कि ये जो आप सफ़र कर रहे हैं, ये सफ़र गैर महफूज है, ट्रेन का टाइमिंग का कुछ पता नहीं है, कितनी लेट हो जाए, कुछ पता नहीं है, लेकिन आपने देखा होगा कि उसके साथ साथ जब ट्रेन आपको दस्तयाब ही ना हो तो आप क्या करेंगे। मेरी पोस्टिंग थी 1982 में रहीम यार खां में। उस वक्त मैं वहाँ सिविल जज था। तो मैंने आना होता था वीकेंड पर मुल्तान। तो यकीन जानिए कि सुबह के बाद से 10-11 बजे के बाद से रात तक कोई ट्रेन मुझे नहीं मिलती थी कि जिसके ज़रिए मैं आ सकूं रहीम यार खां से मुल्तान तक।
تو اس کا پھر ذریعہ کیا ہوتا تھا؟ وہ پرائیویٹ ٹرانسپورٹ یا آپ کی اپنی پرائیویٹ وہیکل، اس کے علاوہ تو کوئی ذریعہ نہیں تھا نا. تو اس طریقے سے اس سازش سے پھر میں وہی عرض کروں گا کہ ہمارے پالیسی ساز جنہوں نے ٹرانسپورٹر کے ساتھ مل کر، ٹرانسپورٹرز مافیا کے ساتھ مل کر یہ سسٹم بنایا، اور اب بھی دیکھیے کہ اب بھی وہی سسٹم ہے کہ ابھی جو چند روز پہلے حادثہ ہوا ہے وہاں پر بھی یہی ہوا کہ وہاں سے تمام ٹرینیں اس علاقے سے جہاں پر ہمارا پنجاب اور سندھ کا بارڈر ہے، تمام ٹرینیں رات گئے گزرتی ہیں، وہاں سے دن کو کوئی ٹرین گزرتی ہی نہیں، اور اکثر حادثے رات کو ہوتے ہیں جب پٹریاں چیک نہیں ہو سکتی، کچھ نہیں ہو سکتا. تو یہ عجیب و غریب داستان ہے. اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ پاکستان کو کس نے ویلفیئر سٹیٹ نہیں رہنے دیا. وہ کون سے پالیسی ساز بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کون سی حکومتیں تھیں جنہوں نے ریل کے سفر کو غیر محفوظ تو کیا، عوام کو، غریب عوام کو ریل کے سفر سے بھی محروم کر دیا. وہ ڈرنے لگے. ان کے پھر وہ بسیں تھیں اور بسوں والے ٹرانسپورٹر جنہوں نے لاکھوں کروڑوں روپے صرف کیے ان پالیسی سازوں سے پالیسیاں بنوانے پر، وہ امیر سے امیر تر ہوتے چلے گئے. ان 40-45 برسوں میں ٹرانسپورٹ مافیا کہاں سے کہاں جا پہنچا. وہ اربوں خربوں کے مالک ہو گئے اور ہماری ریلوے کا کباڑا نکل گیا. ہماری ریلوے دیوالیہ ہونے پر پہنچ گئی. اور اب بھی وہی حال ہے کہ آپ انڈیا میں دیکھیں کہ انڈیا میں ہمسایہ ملک ہے ہمارا، وہاں کی ریلوے کتنی اچھی ہے. گزشتہ سال میں سفر کر رہا تھا لندن سے ایڈنبرا جانے کے لیے. ہماری ٹرین جو تھی وہ کسی وجہ سے راستے میں 20 منٹ لیٹ ہوئی، اور یقین جانیے کہ تمام مسافروں کو نہ صرف کمپنسیٹ کیا گیا، کھانا دیا گیا، اور بلکہ ان کا جو ٹکٹ کا فیئر تھا، کرایہ تھا، وہ انہیں واپس کر دیا گیا جہاں سے انہوں نے بکنگ کروائی تھی. وہ ایک ویلفیئر سٹیٹ کا کنسیپٹ ہے. ہم جتنا بھی کہہ لیں، جیسے بھی کہہ لیں کہ ہمارے ملک میں ویلفیئر سٹیٹ ہے اور ہمارے ہاں ریاست مدینہ ہے جہاں لوٹ کھسوٹ کرنے والے ایسے لوگ بیٹھے ہوں، جہاں پالیسی ساز بیٹھے ہوں جو حکمرانوں کی آنکھوں میں دھول جھونک رہے ہوں، تو وہاں پر عوام اپنی نہ صرف جمع پونجی سے محروم ہوتے ہیں بلکہ سفری سہولتوں سے محروم ہو کر وہ ٹرانسپورٹ مافیا کے رحم و کرم پہ چلے جاتے ہیں، جو انہیں ذلیل بھی کرتے ہیں، خوار بھی کرتے ہیں اور لوٹتے بھی ہیں. عید پر اور دوسرے موقعوں پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے ہاں کیا حال ہوتا ہے، اور ہماری حکومتیں بھی اب ٹرانسپورٹ مافیا کے ہاتھوں یرغمال بنی ہوئی ہیں. وہ جیسے چاہیں وہ ان سے کھیلتے ہیں اور ان کو اپنی پچ پر لے کے کھلواتے ہیں. جب حکومت اس قدر مجبور ہو جائے کہ وہ مافیاز کے ہاتھوں میں کھیلے تو پھر عوام کے ساتھ کیا حال ہوتا ہوگا. تو یہ تھی ہمارے ملک میں کرپشن کی داستان جو ریلوے سے متعلق تھی. یہاں بیٹری سسٹم کے ذریعے ملک کی جو 70% آبادی تھی اس کو ریلوے کی سہولت سے، ریلوے کے سفر کی سہولت سے محروم کر دیا گیا. اس لیے ریلوے خسارے میں کس طرح گیا آپ کے سامنے ہے. تو ناظرین، آپ کو یہ ویلاگ کیسا لگا؟ اچھا لگا ہو تو شیئر کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا چینل کو اگر پہلے سے نہیں کیا ہوا، اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے گا. کمنٹ ضرور دیا کریں کہ آپ کو اچھا لگا، برا لگا، کس بات سے آپ کو اتفاق ہے، تاکہ ہم اسی طریقے سے آپ کی بات کو پیش نظر رکھ کر آگے چل سکیں. بہت شکریہ، اجازت دیجیے، خدا حافظ.